बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम मॉडर्न वर्ल्ड के एक बहुत बड़े चैलेंज पोर्नोग्राफी, एडल्ट्री और सेक्सुअल काइंड ऑफ स्टफ़ के हवाले से डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज किसी यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज अगर हम पूरी वर्ल्ड की, पूरी ग्लोब की स्टडी करते हैं, चाहे वो मुस्लिम सोसाइटीज़ हैं, चाहे वो नॉन मुस्लिम सोसाइटीज़ हैं, पोर्नोग्राफी उन पे बहुत बुरी तरह से पंजे गाड़ चुकी है और हमारी यूथ, हमारे लोग, हमारी नेशंस बहुत बड़ी तादाद में उससे एडिक्टेड होते जा रहे हैं। और ये भी एक फैक्ट है कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे हम लोग और जैसे जैसे बिलखुसूस हमारी नौजवान नस्ल, हमारी यूथ नेचुरल फेनोमिना से, नेचुरल प्रोसीजर्स, नेचुरल थिंग्स से दूर होती जा रही है, उस कदर हमारी यूथ डिप्रेशंस, मेंटल ट्रॉमास, डिप्रेशंस, परेशानियों, मुसाइबों, आलाम, चैलेंजेस का शिकार होती जा रही है। इस वक्त हमारी यूथ इतनी जदीद फैसिलिटीज़ होने के बावजूद भी सबसे डिप्रेस तरीन यूथ है, जस्ट बिकॉज कि वो नेचुरल फेनोमिना से दूर होते जा रहे हैं। वो उस वेस्टर्न सिविलाइजेशन का शिकार हो गए हैं, वो उससे अट्रैक्ट हो चुके हैं। अब जो वेस्ट करता है उसी में ये अपनी कामयाबी समझते हैं। अब जिस तरह मिसाल के तौर पे आज मॉडर्न वर्ल्ड में वेस्ट की जानिब से क्रिएट किया गया एक बहुत बड़ा फितना जो पोर्नोग्राफी हमारे हर घर में तकरीबन आज अपने पंजे गाड़ चुका है। आप देखें, बिलखसूस अगर नॉन मुस्लिम सोसाइटीज़ को एक तरफ ही कर दें, आप देख लें मुस्लिम सोसाइटीज़ में भी ये फितना अपने पंजे बहुत तेज़ी से गाड़ चुका है। आप बिलखसूस पाकिस्तान की स्टडी कर लें, अगर आप देखें दुनिया में एडल्ट्री, सेक्सुअल काइंड ऑफ स्टफ़, पोर्नोग्राफी पर अगर रिसर्च देखते हैं ना, तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा ये चीज़ें देखी जाती हैं। ये वेबसाइट्स पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इन पे व्यूज़ दिए जाते हैं। इसके अलावा आप हमारे कॉन्टिनेंट में इंडिया को देख लें, फिर बांग्लादेश देख लें और दीगर कंट्रीज़ देख लें, सबसे ज़्यादा रेशियो इधर से होता है। फिर इसके अलावा जो इसके असरात पड़ते हैं वो तो आप सबके सामने ही है कि किस तरह हमारी सोसाइटी में इलीगल अफेयर्स, हराम रिलेशनशिप्स किस तरह कॉमन होते जा रहे हैं। आपको पता है एडल्ट्री, फोर्निकेशन, हमारे यहाँ जिना बहुत आम होता जा रहा है। और अब आप अगर ये जानना चाहते हैं कि इसके हमारी सोसाइटी पर, हमारी यूथ ये समझती है कि इसके शायद कोई डिसएडवांटेजेस हमारी सोसाइटी पर पड़ते ही नहीं हैं। वो समझते हैं कि बस इसका कोई बस थोड़ा बहुत गुनाह मिल गया तो बस, और तो इसका कोई हमारे माशरे पे, हमारी सोसाइटी पे इसके असरात नहीं पड़ते। लेकिन ये एक बिल्कुल मिसकंसेप्शन है। ना इससे थोड़ा गुनाह होता है बल्कि एक गुनाह अजीम है और हमारी सोसाइटी में जो बिगाड़ पैदा होता है इसके लिए और इसके पीछे जो हाथ किस तरह से ये पूरा एक प्री प्लान फेनोमिना होता है, प्री प्लान हमारे खिलाफ एजेंडा इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए हम यहाँ पर एक वाक़ये की मदद से हम इसे डिस्कस करते हैं ताकि वो इमेज हमारे सामने ट्रांसपेरेंट होकर आ जाए। और इसके लिए हम इज़राइलियंस की हिस्ट्री की स्टडी करेंगे। आप जानते हैं कि जब प्रॉफिट मोसेस, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इज़राइलियंस को तैयार कर रहे थे, उनको एक स्ट्रेंथ बना रहे थे ताकि वो जाबिर लोगों के खिलाफ जहाद करें, ताकि वो जाबिर लोगों के साथ जंग करके आज़ादी हासिल करें, वो आज़ादी के लिए निकलें, वो अपने दीन के लिए निकलें और वो जाबरों के खिलाफ जहाद करें और सीरिया में जाकर सेटल्ड हों, वो सीरिया में जाकर सेटल्ड हो जाएं यहूदी। अब ये प्रॉफिट मोसेस चाह रहे थे। अब इतने में जो जिस कौम के खिलाफ जाकर जहाद करना था, उधर की जो नेशन थी, उधर के जो लोग थे, वो अपने एक लीडर के पास आए, बलहम जिसका नाम बताया जाता है हिस्ट्री में। वो काफ़ी वेल एजुकेटेड था, बहुत नॉलेज रखता था और अल्लाह ताला का एक मुकर्रब बंदा भी उस वक्त वो डिक्लेयर किया जाता था, तस्वर किया जाता था। अब लोग उसके पास आए और कहने लगे कि बलहम, आप एक वेल एजुकेटेड पर्सनालिटी हैं और आपकी जो दुआएं हैं उनमें भी बड़ी पावर है, आपकी दुआएं कबूल की जाती हैं, तो आप दुआ कर दीजिए कि ये मूसा जो हैं हमारी तरफ पूरी एक स्ट्रेंथ लेकर आ रहे हैं, इनकी कौम बहुत स्ट्रेंथ पावरफुल हो चुकी है, ये हमारी तरफ जस्ट इस वजह से आ रहे हैं कि ये हमें कत्ल करके यहाँ पर अपनी हुकूमत कायम कर लें। अब वो लोग बलहम से इस तरह कह रहे थे कि आप प्रॉफिट मोसेस और उनकी नेशन के खिलाफ बददुआ कर दीजिए। अब बलहम ने क्या किया, उसने कहा कि क्या कह रहे हो,
کیا میں اپنی دنیا و آخرت تباہ کر بیٹھوں؟ موسیٰ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، موسیٰ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، ان کے ساتھ فرشتے ہیں، ان کے ساتھ اونیسٹ لوگوں کی، ان کی کمپنی اونیسٹ لوگوں پر مشتمل ہے، میں کیسے بدعا کر دوں؟ لیکن لوگوں نے اسے فورس کیا. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں پہلے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتا ہوں، اس کے بعد میں دعا کروں گا. اب اس نے اسی طرح مدد طلب کی تو وہ سو گیا. وہ جب بھی سوتا اسے خواب میں اشارہ ہو جاتا. اب وہ سویا اور اسے خواب میں اشارہ ہو گیا کہ موسیٰ اور ان کی نیشن کے خلاف بدعا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اب وہ صبح بیدار ہوا، اس نے اپنی قوم کو بتا دیا کہ میں کوئی بدعا نہیں کر رہا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دی. اب اس کے بعد قوم نے کیا کیا؟ اس شخص پر پیسوں کی بارش کر دی. اس شخص پر بڑے نذرانے، بڑے تحائف، بڑے لگژوریس قسم کے آئٹمز اسے دیے گئے. اب انسان جب پیسے کی محبت میں آتا ہے تو پھر جب پیسے کی محبت دل میں گھر کر جاتی ہے نا، پھر آپ کے پاس وہ اسٹرینتھ، وہ ایک اسپرچول اسٹرینتھ نہیں رہتی. اب دوسری بار لوگوں نے اصرار کیا، اسے فورس کیا، تو اس نے اللہ تعالیٰ سے پھر دوبارہ سے مدد طلب کی اور اب یہ سو گیا. اس بار اسے کوئی اشارہ نہیں ہوا، کوئی اشارہ نہیں ہوا. اب جب وہ بیدار ہوا، اس نے لوگوں کو کہا کہ مجھے کوئی اشارہ نہیں ہوا. لوگوں نے کہا کہ اس کا یہی مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کو منظور ہے، آپ بدعا کر دیں. اگر اللہ تعالیٰ کو نہ منظور ہوتا تو اللہ تعالیٰ اشارہ کر دیتے. اب لوگوں کے فورس کرنے پر یہ اپنے لوگوں کو لے کر اپنی سواری پر ایک پہاڑ کی جانب جاتا ہے. راستے میں سے کافی ٹھوکریں لگی، سواری سے اس کا ایکسیڈنٹ بھی کافی ٹائم ہوا، لیکن یہ باز نہیں آیا. اب یہ اس پہاڑ کے مقام پر پہنچا تو ادھر جا کر یہ جو بھی بدعا کر رہا تھا تو اس کی زبان سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ بدعا نکلتی اس کی اپنی قوم کے لیے اور اسرائیلینز کے لیے یہ دعا کر دیتا. اب اس کی نیشن کہنے لگی کہ بلعم تم پاگل ہو گئے ہو، ہمارے حق میں بدعائیں کر رہے ہو اور انہیں دعائیں دے رہے ہو. بلعم سمجھ گیا تھا، وہ کہنے لگا کہ اب یہ میرے بس میں یہ بات نہیں رہی، اب یہ کام میرے اختیار میں نہیں رہا. ہاں ادھر میں تمہیں ایک تدبیر دے دیتا ہوں، ادھر میں تمہیں ایک پلان دے دیتا ہوں جس کے ذریعے سے تم سکسیسفل ہوگے، اسرائیلینز ہار جائیں گے. اس نے کہا کہ تم یہاں پر بیوٹیفل اٹریکٹیو وومنز، تم خوبصورت ترین لڑکیاں تیار کرو اور انہیں اسرائیلینز میں امپلیمنٹ کر دو، انہیں اسرائیلینز میں بھیج دو. اب جب اسرائیلینز میں وہ جائیں گی تو اسرائیلینز میں ظاہر سی بات ہے اتنی خوبصورت قسم کی لڑکیاں ہوں گی، چست و توانا لباس پہنے ہوں گی، اٹریکٹیو ہوں گی، تو ظاہر سی بات ہے کوئی ایک آدمی تو پھسلے گا نا. اب کسی ایک آدمی نے اس کے ساتھ زنا کیا، اسے بری نظر سے دیکھے گا نا، تو یقین جانو اسرائیلینز کو کوئی سکسیس نہیں ملے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے جدھر فحاشی آ جاتی ہے وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی، وہ قوم تباہ کر دی جاتی ہے. اب انہوں نے کہا پلان تو بڑا اچھا دیا ہے، انہوں نے اسی ایجنڈا پر کام کیا اور بڑی خوبصورت لڑکیاں تیار کر کے انہوں نے اسرائیلینز کی طرف بھیج دی، روانہ کر دی. اب ادھر پروفٹ موزز تو شاید تھے نہیں اور انہیں پتا تھا کہ پروفٹ موزز جو شریعت لے کر آئے تھے اس میں تو یہ چیز حرام ہے، لیکن اس سب کے باوجود اسرائیلینز میں ایک لیڈر تھا ان کا، جس نے ایک خوبصورت ترین عورت کو دیکھا اور اسے دل دے بیٹھا. اب اس نے کیا کیا کہ اس کے ساتھ اس نے فزیکل ریلیشن شپ قائم کیے، سیکشول ریلیشن شپ قائم کیے، اس کے ساتھ جا کر زنا کر لیا. اب اس کے بعد اسرائیلینز پر اللہ کا عذاب آ جاتا ہے، ان کا ایجنڈا کامیاب ہوا، اسرائیلینز پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا اور طاعون کی بیماری کو ان پر مسلط کر دیا گیا. طاعون کی بیماری ان کی طرف آ گئی اور 70,000 جیوز جو تھے، 70,000 یہودی جو تھے وہ اس بیماری کی وجہ سے ہلاک کر دیے گئے. جب حضرت موسیٰ یا ان کے مشیر اس قوم کی طرف دوبارہ واپس آئے تو جب پتہ چلا کہ اس مرد نے اس عورت کے ساتھ بدکاری کیا تو ان پر حدود نافذ کی گئیں، انہیں قتل کر دیا گیا، ان کو سنسار کر دیا گیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس قوم سے طاعون کی بیماری اٹھائی. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، یہ ہے وہ اثرات جو ہماری سوسائٹی پر پڑتے ہیں، یہ ہے وہ نقصانات جو ہماری سوسائٹی پر پڑتے ہیں. ہماری نوجوان نسل تباہ ہو کر رہ جاتی ہے، ہماری قوم تباہ ہو کر رہ جاتی ہے، ہم ایز اے امت تباہ ہو کر رہ جاتے ہیں جب ہمارے ہاں یہ فحاشیاں، یہ ایڈلٹریز، یہ فورنیکیشنز، یہ پورنوگرافی جیسی وباؤں کو کامن کیا جاتا ہے نا، پھر ہم تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، پھر ہمارے اوپر طرح طرح کے مصائب و آلام آتے ہیں اور ہم چاہ کر بھی سکسیسفل نہیں ہو پاتے.